जियो गे और जैसे जियो गे वैसे मरोगे। अल्लाह अकबर। फैसला आपके हाथ में है, कौन सी जिंदगी जीना चाहते हैं, फैसला आपके हाथ में है। गाने गाते हुए मरना चाहते हैं, थिएटरों में मरना चाहते हैं, शराब के अड्डों पे मरना चाहते हैं, फैसला आपके हाथ में है। नबी ने क्या फरमाया, जैसा करोगे वैसा जियोगे और जैसा जियोगे वैसे मरोगे और जैसे मरोगे वैसे उठोगे। अल्लाह अकबर। सुनते रहो, रास्ते में कभी एक एक्सीडेंट हो जाए, अरे वो बच्चा बहुत तेज गाड़ी चलाया करता था, दो बसों के बीच में से ऐसा निकल जाता था, लोगों को परेशान कर देता था। एक बार ऐसा बस के नीचे आया, फिर वापिस ही नहीं आया घर को। अल्लाह। अजीज और दोस्त साथियों, अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, क्या फरमाया आपने। और आज मेरी और आपकी जिंदगी कैसी होनी चाहिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए। अगर आप कार चलाते हैं, आपकी अगर गाड़ी में फिल्मों के कैसेट्स या फिल्मों के गाने चल रहे होंगे, अगर उसी हाल में एक्सीडेंट हो जाए तो अल्लाह के बंदो, रसूल की बात पत्थर की लकीर जो मिट नहीं सकती, इसी हाल में अल्लाह के पास उठोगे। फिल्म देखते देखते मर जाओगे, इसी हाल में अल्लाह के सामने उठोगे। टीवी के सामने निगाहें टकटकाती रहेगी, अगर मौत आ जाए इसी हाल में अल्लाह के सामने उठोगे। सोचो, कड़ाके की सर्दी है, अल्लाह सुबह आप ठंडे पानी से वजू कर कर मस्जिद के सिम जा रहे, मस्जिद के सीढ़ियां चढ़ रहे, आपकी रूह कब्ज़ हो जाए। कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसा करोगे वैसे जियोगे। तुम्हारी जिंदगी की स्पीड अल्लाह के दीन के लिए लग जाए, कसम काबे के रब की, अल्लाह के रास्ते में तुम्हारी मौत आएगी, अल्लाह के रास्ते में तुम्हारी मौत आएगी। तुम्हारी जिंदगी चोरी में, झूठ में, शराबनोशी में, हरामखोरी में होगी तो यही हालत में मौत आएगी। अल्लाह के लिए हमने जिंदगी दी, तूने कैसे गुजारी, हमने जिंदगी दी। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, अंदाजा करिए, गौर करके देखिए, जिंदगी किसे कहते हैं, किस नियामत का नाम है। इसके बाद जवानी किस नियामत का नाम है, हम अंदाजा नहीं कर सकते। अजीज और दोस्त साथियों, हमने जवानी दी, तूने कैसे गुजारी। अल्लाह सवाल करेगा, अल्लाह सवाल करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग बदर के बाद सहाबा को मदीने में वेलकम कर रहे, एक के बाद एक सहाबा इकराम आते चले गए, एक के बाद एक आते चले गए। अल्लाह के रसूल ने हर एक को वेलकम किया और बताते गए। एक शख्स आहिस्ता आहिस्ता कदम उठा के आ रहा है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ये कौन नौजवान है आ रहा है। तो सहाबा ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल जान रहे, ये वही नौजवान है। तो नबी ने कहा कि हां जानते, ये कौन है, ये वो नौजवान है जिसके जिस्म पर इतर लगाकर किसी गली से गुजरता तो दूसरी गली में बैठने वाले लोग इस नौजवान को देखकर अंदाजा लगा लेते थे कि शायद आज उस गली से मुसअब बिन उमैर गुजर रहा होगा। यह वही नौजवान है जिसका पहना हुआ जूता बड़े बड़े कबीले के सरदार पहनने के लिए तरस जाया करते थे। यह वही नौजवान है जिसका पहना हुआ लिबास एक मर्दे उतार के फेंक दे तो बड़े बड़े कबीले के सरदार जिसके लिबास को पहनने के लिए तरस जाया करते थे। यह वही मुसअब बिन उमैर है जो ऐश और इज्जत के सामान को छोड़कर, तमाम दौलत को छोड़कर अल्लाह उसके रसूल के हवाले अपने जिस्म और जान का हवाले कर दिया। और आज ये वो शख्स जब मेरे पास आ रहा है तो जिस्म के ऊपर एक काली कमल लगी हुई है और एक बबूल का कांटा है, एक बबूल का कांटा है। मेरे दोस्तों, ये भी तो नौजवान है, ये भी तो जवानी। अल्लाह सवाल करेगा, हमने जवानी दी, तूने कैसे गुजारी। अंसारी साहबी मस्जिद नबवी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद देखते कि एक आदमी लोगों को खंगालते हुए बाहर निकल रहा है, लोगों को उगलते हुए बाहर निकल रहा है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, यह शख्स कौन है। फरमाया कि अंसारी साहबी। कहा, यह फजर की नमाज के बाद क्यों चले जाते, एक मर्तबा इनको रोक लो। सलाम फेरा गया, वो अंसारी साहबी उठने वाले थे, साहबा ने उन्हें बिठा दिया। ये अंसारी साहबी कहते, अल्लाह के बंदो मुझे छोड़ दो, मैं अभी गया और अभी आया। तो क्या कि नहीं, अल्लाह के रसूल ने कहा कि आप बैठ जाओ, बिठा दी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्कार खत्म करने के बाद कहा, अल्लाह के बंदे ये क्या बेरुखी है, ना हमसे कलाम करे बगैर, ना हमसे बातचीत करे बगैर उठ के क्यों चले जाते हो।
کہا یا رسول اللہ یہ میرے اور میرے رب کا راز ہے، یہ میرے اور میرے رب کا راز ہے۔ نوجوانوں، اللہ سوال کرے گا کہ ہم نے تمہیں جوانی دی، تم نے کیسی گزاری؟ یہ صحابی کہتے کہ اللہ کے رسول میں آپ کے سامنے ضرور وہ راز کو پاش کروں گا، آپ کے سامنے بات رکھوں گا، اللہ کے لیے مجھے پر اب میری حاجت کو دیکھو اور مجھے پہلے جانے دو، مجھے پہلے جانے دو۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حرکت کو دیکھ کر کہا کہ اسے چھوڑ دو۔ اللہ کے اشراق کی نماز تک مسجد میں بیٹھے رہتے تھے، مسجد میں بیٹھے رہتے۔ وہ صحابی لوٹے اور واپس آئے کچھ دیر کے بعد، کہا اللہ کے بندے معاملہ کیا ہے؟ تو کہتے یا رسول اللہ، نوجوانوں سنو۔ صحابی کیا کہتے یا رسول اللہ میرے جسم پر یہ ایک لبادہ ہے، میرے جسم پر یہ ایک لبادہ ہے، میری اور میری بیوی کے درمیان، اللہ اکبر اللہ اکبر، میری اور میری بیوی کے درمیان میں یہ ایک لبادہ ہے، وہ گھر کے اندر ایک گلے میں اتری ہوئی ہے، برہنہ ہو کر میں گلے میں اتر کر اپنے لباس کو نکال کر میری بیوی کو دیتا ہوں، وہ لپٹ کر فجر کی نماز ادا کرتی ہے۔ اللہ اکبر، سوچو ایسا محسوس ہوتا ہے مسلمانوں کی اگر بستی سے گزرے تو مسلمانوں کی بستی سے نہیں سے قبرستان سے گزر رہے۔ مؤذن اذان دے رہا ہے، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے۔ لیکن عزیز اور دوست ساتھیوں، اس مقطع کی سرزمین پر پہلے کچھ سال پہ 2 مسجدیں ہوا کرتی تھی، آج ماشاءاللہ سے 5-6 کئی مساجد ہو چکے ہیں۔ عزیز اور دوست ساتھی غور کریے، اندازہ کریے، آج آہ بکا ہے، واویلا ہے کہ گھروں سے برکت ختم ہو گئی، اولاد نافرمان ہے، گھروں میں رحمت نہیں آتی، بچوں کے لیے رشتے نہیں آتے، بچیوں کے لیے رشتے نہیں آتے۔ سوچو ہم نے اس رب کے لیے کیا کیا؟ سوچو ہم نے اس رب کے لیے کیا کیا؟ مؤذن الصبح آواز دیتا ہے، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے۔ لیکن عزیز اور دوست ساتھیوں، کسی کے بھی کانوں میں رکعت نہیں پہنچتی، مکلف ہے دروازے، ہر دروازہ لگا ہوا ہے، اور کوئی ایسے شاطر مسلمان جو رات کے 2-2, 3-3, 4-4 بجے تک باہر چبوتروں پر، چوراہوں پر، ہوٹلوں پر، انٹرنیٹ کیفوں پر، گھر کے اندر انٹرنیٹ پر، گھر کے دیوان خانوں پر بی سی ڈی سی ڈی لگا کر راتوں میں مشغلے بچانے والے، پپوں میں پھرنے والے صبح پہنچتے گھر کو، ان کے کانوں میں بھی رکعت پہنچتی ہے، کیا؟ الصلاۃ خیر من النوم۔ لیکن گاڑی کو سٹارٹ مار کر گھر میں جا کے ایسے اوندھے سوتے، جب آنکھ کھلتی ہے تو پھر دن کے 4 یا 5 بجتے ہیں۔ ہم نے جوانی دی، تو نے کہاں گزاری؟ سوال ہوگا جوانی کہاں گزری؟ کس کی باہوں میں؟ کون سے شراب کے اڈوں پر؟ کون سے کالجز کے پاس؟ کون سے اسکولوں کے پاس؟ عموماً نوجوان ایک خاص طور پر گروہ ہوتا ہے نوجوانوں میں، جو ہر ہائی اسکول کے پاس، ہر جونیئر کالج کے پاس بھائی کی گاڑی لے کر، چچا کی گاڑی منگ کر، بھائی کا پینٹ پہن کر، بڑے بھائی کا شرٹ پہن کر اکثر آتے ہیں، بالوں کو جما کے۔ کیوں؟ وہ نکلنے والی بچی پر ڈورے ڈالے، خود تو بھیگ کے چپے پہ پل رہا ہے، بھائی کی گاڑی لے کر آیا، بڑے بھائی کا پینٹ پہن کر آیا، چچا کا جوتا پہنا ہوا ہے اور سلمان خان کے بال کٹایا ہوا ہے۔ کس کو دیکھ رہا ہے؟ تیرے سے تو لاکھ درجی اور بچی اچھی ہے جو ماں باپ کے حکم پر پڑھائی تو کر رہی، اور تو ماں باپ کا بھی گئے گزرا ہے۔ عزیزو غور کریے، غور کریے، چھوٹے بھائیوں سے لیٹران پہنچانا، کھڑکیوں میں سے لیٹران دینا، یہ نظام زندگی جو ان کی بنی ہوئی ہے۔ سوچے عزیز اور دوست ساتھیوں، کہاں جا رہی ہے ہماری زندگیاں؟ کہاں جا رہی ہے؟ اور آج دنیا اتنی فاسٹ ہو چکی ہے، آپ کے فونوں پہ میسیجز آتے ہیں، یو وانٹ ٹو اینیگل میٹ، اگر کوئی آپ چاہتے کسی عورت سے ملنا، کسی بچی سے ملنا، کال بھی